बस ये तो मैं आप सबको सलाम। मैं खुदा की शुक्र करती हूँ आज की सीरीज के लिए, विजडम के लिए, वर्ड ऑफ रेवलेशन के लिए जो खुदा ने मुझे दिया, जो मैं आपको तक पहुंचाऊंगी अपनी अंडरस्टैंडिंग के साथ। लेकिन एक बात मैं हमेशा सिखाती हूँ और आज भी सिखाऊंगी कि जो वर्ड मैं स्पीक कर रही होती हूँ वो मेरी जिंदगी का मुकाशवा होता है। वो आपको तब तक बेनिफिट नहीं दे सकता जब तक आप उसके साथ अग्री नहीं कर रहे। ये इसी तरह है कि आप खाने को देख सकते हैं लेकिन आप उसको खा नहीं रहे, और जब तक आप खाएंगे नहीं वो आपको न्यूट्रिएंट्स नहीं देगा। अब आपने ये डिपेंड करना है कि क्या आपने सिर्फ खाने को, आप पर डिपेंड करता है कि क्या आपने सिर्फ खाने को देखने वाला बनना है या खाने को खाकर उसकी न्यूट्रिएंट्स और उसके बेनिफिट को लेना है। खुदावंद यीशु मसीह ने एक बात कही थी, जब शैतान खुदावंद यीशु मसीह को टेम्प्ट करने आता है, आजमाने आता है, तो वो कहता है कि तू इस पत्थर से कह कि वो रोटी बन जाए। तो खुदावंद यीशु मसीह वहां पे उसको कहते हैं कि इंसान सिर्फ रोटी ही से ना जीता रहेगा बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। आज आपने बहुत सारी चीजों का सोल्यूशन रोटी बनाया हुआ है, खुराक बनाया है। प्लीज अपनी साइड से म्यूट कर लीजिएगा, जरिश की साइड से अनम्यूट हुए। अच्छा, आज आपने अपनी साइड से क्या आपने अपने सॉरी मैं कह रही हूँ, आज आप लोगों ने अपनी बहुत सारे मसलों का सोल्यूशन क्या बनाया हुआ है? दुनियावी चीजें बनाया है। इवन आपने ये बात अपने माइंड में मुसलसल सालों में जी जी कर सोसाइटी को खुश करने के लिए आपने क्या किया है? जैसे लोग कर रहे हैं, आप भी अपने मसलों का हल वैसे ही ढूंढ रहे हैं। और जब तक आप अपने मसलों का हल लोगों के तरीके से ढूंढना शुरू करेंगे, आपको अपने एक भी मसले का हल नहीं मिलेगा। और अगर फॉर एग्जाम्पल मिल भी जाएगा तो वो लिमिटेड होगा, क्योंकि आपके मसले, क्योंकि वो खुदा के कलाम में लिखा है, 2 कुरिन्थियों उसका 10 बाब उसकी 3 से 5 आयत में ये बात बड़ी क्लियरली लिखी है कि हमारे जंग के हथियार जिस्मानी नहीं है बल्कि रूहानी है। अगर आपके जंग के हथियार रूहानी है तो इसका मतलब है कि आपकी जंग का ताल्लुक रूहानी आलम से है। अगर इस वक्त, मैं दोबारा रिपीट करूंगी, 2 कुरिन्थियों उसका 10 बाब उसके 3 से लेके 5 आयत तक लिखा है। अगर आप चाहें तो आप मेरे साथ निकाल सकते हैं, मैं भी निकाल लेती हूँ अपने मोबाइल से ताकि आपको हवाला जरूर निकालिएगा। मैं आपको कहती हूँ कि जब आप हवाला अपनी आंखों से पढ़ेंगे, रेफरेंस अपनी आंखों से पढ़ेंगे, तो खुदा आपको आजाद करेगा। तो यहाँ पर खुदा के कलाम में लिखा है, कहता है क्योंकि हम अगरचे जिस्म में जिंदगी गुजारते हैं मगर जिस्म के तौर पर लड़ते नहीं। ये कोई घरेलू लड़ाइयों की बात नहीं हो रही, या आपकी जिंदगी में जो बैटल्स लगी हुई हैं उनकी बात हो रही है। मे बी आप एक ऐसे बैकग्राउंड से आ रहे हैं और एक ऐसी प्रॉब्लम से फाइट कर रहे हैं जो मुसलसल आपकी फैमिली में ट्रैवल कर रही है, और आपके आसपास के लोग आपको वही सोल्यूशन बता रहे हैं जो उन्होंने अपनी जिंदगी में अप्लाई किया था। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सबसे पहले आप उनकी जिंदगी के रिजल्ट्स देखें और उनके फ्रूट्स देखें कि क्या उन्होंने जिस फॉर्मूले से उस चीज से निजात पाने की कोशिश की थी तो उनकी जिंदगी किस हद तक तब्दील हुई है। अगर नहीं हुई है तो वापस मुड़ जाएं। बेहतर है कि आप तब तक कोई एक्शन ना लें जब तक आप खुदा को सुन ना लें। हम पहला यूहन्ना उसके 4 बाब उसकी 18 आयत में ये बात बहुत दिनों से पढ़ रहे हैं कि जो परफेक्ट लव है, जो कामिल मोहब्बत है, वो खौफ को दूर कर देती है। जब भी आप खौफ से लड़े, अब खौफ कैसा हो सकता है? मान लेते हैं आपको शैतान की फिजिकल अपीयरेंस का खौफ है, एक मान लेते हैं आपको किसी बीमारी का खौफ है, मान लेते हैं आपको बुढ़ापे का खौफ है, मान लेते हैं आपको औलाद ना होने का खौफ है, मान लेते हैं आपको शादी ना होने का खौफ है, मान लेते हैं आपको अच्छी जॉब ना होने का खौफ है,
मान लेते हैं आपको गुड फ्यूचर ना होने का खौफ है, अच्छी एजुकेशन ना होने का खौफ है, घर में पीस ना होने का खौफ है, और क्या कहते हैं स्लीप ना आने का खौफ है, फाइनेंशियल नीड आपकी नीड्स नहीं पूरी उसका खौफ है, सोसाइटी आपको एक्सेप्ट नहीं करती, लव नहीं करती, आप सोसाइटी में एक रेपुटेशन नहीं रखते, अच्छी रेपुटेशन रखते, उसका खौफ है, या आपको कोई भी चैलेंज है इस वक्त, फाइनेंशियल है, हीलिंग से रिलेटेड है, उम्र की दराजी से रिलेटेड है, डिप्रेशन से रिलेटेड है, कोई पास्ट से रिलेटेड है, माजी का कोई गम है, आपकी जिंदगी में कोई भी चैलेंज हो सकता है, वो आपकी बैटल है। लेकिन कलाम कहता है हर किस्म का खौफ की एक ही दवाई है। कलाम भी खौफ को दूर करने की एक दवाई दे रहा है, और वो दवाई क्या है? कहता है कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है। अब अगर कलाम कह रहा है कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर करती है, तो इसका मतलब है खौफ दूर करने के लिए अगर आप कोई नेचुरल तरीका अप्लाई करेंगे तो वो लिमिटेड हद तक आपको पीस देगा, लेकिन वो कामिल पीस यानी कि कामिल इत्मीनान आपको नहीं दे सकता। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि हमेशा नहीं कहती, 2-3 दिनों से कह रही हूँ कि जब आप 18 साल के होंगे तो आपको लगेगा कि हर कोई आपके बारे में ही सोचता रहता है। जब आप 40 साल के होते हैं तो आप कहते हैं मेरे बारे में जो मर्जी कोई सोचे, मैंने वही करना है जो मुझे करना है। जब आप 60 साल के होते हैं तो आपकी जिंदगी जी, क्या आप सबको मेरी आवाज आ रही है? अच्छा, तो मैं कह रही हूँ जब आप 60 साल के होंगे, तो जब 60 साल के आप होंगे तो फिर क्या होगा? आपका मन कहेगा कि मेरे बारे में कोई भी नहीं, आपका दिल कहेगा, मेरा मतलब है सॉरी, कि मेरे बारे में कोई भी नहीं सोचता और मैं तन्हा पर्सन हूं। आपकी जिंदगी का फ्यूचर किसी और के हाथ में नहीं है, सिवाय आपके अपने दिल में है। और आपका दिल अगर खौफ में है तो आप अपने दिल की अगर आपका दिल खौफ में है तो फिर वो नहीं कर सकेगा जो आपका फ्यूचर है, वो करेगा जो उसको बताया जा रहा है, जो उसको समझाया जा रहा है। मैंने अभी देखा था, कोरोना आया हुआ था, जबकि डॉक्टर्स कहते हैं कोरोना को कोई इलाज नहीं है। ठीक है जी, कोई इलाज नहीं है, वायरस है, ये अपने टाइम से ही खत्म होता है, ये अपना पूरा साइकिल करके ही खत्म होता है। जैसे कि मीजल्स होते हैं, मम्स होते हैं, ये सब सारे अपने साइकिल को पूरा करके ही खत्म होते हैं। मैं नेचुरल लेवल पे बात करूँ, दुनियावी लिहाज से बात करूँ, मैं रूहानी लिहाज से बात नहीं करी। रूहानी लिहाज से हम उनको एक दिन में ही डेड कर सकते हैं। अब जब मैं क्या बात करने लगी थी, तो हम नेचुरल लेवल में बात करते कि जब कोरोना वायरस आया तो मैंने देखा वो लोग डॉक्टर बन गए थे जिनको कोरोना वायरस की इच्छी बिच्छी भी नहीं पता थी, यानी कि उनको ABC भी कोरोना वायरस की नहीं पता थी। सिर्फ उनको नाम पता था कि कोरोना एक वायरस है जिससे डेथ भी कॉज हो सकती है। लेकिन वो तमाम लोग डॉक्टर बने थे, कह रहे थे अदरक की चाय पियो, फलानी चाय पियो, गरम मसाले वाली चाय पियो, मसाले वाली चाय पियो, अच्छा गॉगल्स करो, फिर ये करो, फिर वो करो। मतलब कि बहुत सारे लोगों ने टिप्स एंड टेक्निक्स बताना शुरू कर दी। यूट्यूब पे वीडियोस ऐसा चलने लगी, इंस्टाग्राम पे ऐसा चल रहा था, लाइक लोग अपने अपनी सजेशंस देकर आ रहे थे। लेकिन अगर ये सब कुछ करामत होता, यूजफुल होता, तो आज ये सब कोरोना वायरस सबका रुक चुका था। लेकिन इसने कोई भी इफेक्ट नहीं किया। लोग अपनी समझ और अक्ल के मुताबिक आपको बताएंगे, और कभी कभी आपको मशवरा देने वाला शख्स वो हो सकता है जो खुद इस खौफ से गुजरा हो और वो नहीं चाहता कि आप इस खौफ से गुजरे, तो वो आपको क्विक उस मसले का हल बता रहे कि तुम ये कर लो और इससे तुम्हें निजात मिल जाएगी। लेकिन आपको बताना चाहती हूँ, जब तक आप खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं चल रहे और जब तक आप लोगों की बातों को खुदा की बात से ऊपर रख रहे, जब तक आपका दिल खुदा के कलाम को रेफरेंस नहीं दे रहा, काम आपकी जिंदगी में होना नहीं शुरू होगा। कहता है क्योंकि हम अगरचे जिस्म में जिंदगी गुजारते हैं मगर जिस्म के तौर पर लड़ते नहीं, इसलिए कि हमारी लड़ाई के हथियार जिस्मानी नहीं बल्कि खुदा के नजदीक किलों को ढा देने के काबिल हैं। चुनाचे हम तस्वुरात और हर एक ऊंची चीज को जो खुदा की पहचान के बरखलाफ सर उठाए है ढा देते हैं और हर एक ख्याल को कैद करके मसीह का फर्मा बरदार बना देते हैं। इस वक्त जो भी चीज आपको खौफजदा कर रही है, में भी वक्त जल्दी गुजर जाने का खौफ है, तो आप जो रूहानी आलम में वक्त आपके कंट्रोल के अंदर है,
خدا نے آپ کو وقت پر بھی کنٹرول دیا تھا. وقت آپ کو کنٹرول نہیں کرے گا. وقت ڈیسائیڈ نہیں کرے گا کہ آپ نے کب کامیاب ہونا ہے اور کب آپ نے تباہ ہونا ہے. ایکلیسیاسٹس آپ میں سے بہت سارے ایسا سوچیں گے، وائس کی کتاب میں لکھا ہے کہ ہر ایک چیز کا وقت ہے. جی ہر ایک چیز کا وقت ہے، لیکن آپ وہ وقت کتنی جلدی لے کر آتے ہیں یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر ہر چیز کا وقت ہے تو پھر ان کا کیا جو اگر ہر ایک چیز کا وقت ہے تو ان کا کیا جو سوسائڈ کر لیتے ہیں؟ کیا خدا کی طرف سے اس زمین پر ان کا یہ وقت لکھوایا گیا تھا کہ وہ خودکشی سے مریں گے؟ اگر ہر چیز کا وقت ہے تو کیا اگر کسی کا ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے تو خدا نے وہ وقت لکھا تھا کہ اب اس کا ایکسیڈنٹ ہونے کا وقت تھا؟ اگر کوئی کامیاب ہو رہا ہے تو اس طرح تو خدا فیوریٹزم کا خدا ہو گیا. خدا کچھ لوگوں کو فیور دے رہا ہے اور کچھ لوگوں کو فیور نہیں دے رہا. خدا کچھ لوگوں کو پسند کرتا ہے اور کچھ لوگوں کو پسند نہیں کرتا. لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس کا سورج نیکوں اور بدوں دونوں پر چمکتا ہے. اس کا سورج کس پر چمکتا ہے؟ نیکوں اور بدوں پر. آپ کو اپنی یہ تھنکنگ کو چینج کرنا ہے کہ خدا نے آپ کے لیے سرٹن ٹائم پر ترقی رکھی ہوئی ہے. ریزریکشن کے بعد آپ کی ترقی ناؤ میں چل رہی ہے، کیونکہ عبرانیوں کی خط اس کے 11 باب میں جو آپ کو ایمان کی ڈیفینیشن دی گئی ہے وہ ناؤ فیتھ کی دی گئی ہے. اگر ہم انگلش میں پڑھیں تو کہتا ہے ناؤ فیتھ از دی ایویڈنس آف ناؤ فیتھ. تو وہ فیتھ جو ابھی کام کرے گا اور جو اعتقاد رکھتا ہے اس کے لیے سب کچھ ممکن ہے. اس میں کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے. ہاں خدا کی طرف سے ڈیلے اس طرح ہو سکتا ہے کہ آپ پریپیئرڈ نہیں اس چیز کو ہینڈل کرنے کی، لیکن خدا کی طرف سے جس چیز کے لیے آپ ڈیسپریٹ ہوئے جا رہے ہیں، جس چیز کو آپ اپنی زندگی میں ڈن کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ بس اب یہ کام ہو جائے ہماری زندگی میں، اگر آپ ابھی بھی کسی انسان کے مشورے کی طرف جا رہے ہیں تو آپ اپنی زندگی میں ڈیزاسٹر کو تو دیکھیں آپ کی اگر وہ کہہ رہا ہے آپ کی جنگ کے ہتھیار روحانی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی زندگی میں آنے والی ہر رکاوٹ کا تعلق روحانی عالم سے ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی، آپ کی زندگی میں آنے والی ہر رکاوٹ کا تعلق کس سے ہے؟ روحانی عالم سے ہے. اگر آپ کلام پڑھتے ہیں تو آپ کو دانیل نبی کی ایک بات یقیناً یاد ہوگی کہ دانیل نبی ایک دن دعا کرتا ہے اور 3 منٹ میں اس کے پاس، اگر آپ وہ دعا پڑھیں تو اپروکسیمیٹلی وہ 2.5-3 منٹ کی دعا ہے، اس کے پاس فرشتہ آ جاتا ہے. لیکن اگر آپ اسے آگے جائیں تو وہ پھر دعا کرتا ہے اور اس بار دعا کرتے کرتے اس کو 21 دن ہو جاتے ہیں، لیکن خدا کی طرف سے اس کے پاس رسپانس نہیں آ رہا ہوتا، آنسر نہیں آ رہا ہوتا. اور جب اس دفعہ آنسر نہیں آ رہا ہوتا تو اگر وہ آپ کے اور میرے جیسا ہوتا تو وہ کہتا بھئی اس میں تو خدا کی مرضی ہے ہی نہیں، تو چلو اٹھو اپنی مرضی کر لو. لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. وہ آخر تک ویٹ کرتا رہا کہ خدا مجھے جواب دے گا، کیونکہ پرانے عہد میں وہ دانیل انوائنٹڈ تھا، بورن اگین نہیں تھا، نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا تھا، لیکن انوائنٹڈ تھا. اس کا یہ ایمان تھا کہ خدا اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے، خدا اپنے طالبوں کو جواب دیتا ہے. جب ہم خدا کو پکارتے ہیں تو وہ ہماری دعا سنتا ہے، وہ مصیبت کے دن ہمیں چھڑاتا ہے، وہ ہماری سنتا ہے. اور جب وہ بیٹھا رہتا ہے کنسسٹنسی سے تو فرشتہ آ کے اس کو بتاتا ہے کہ خدا نے تو مجھے the moment تو نے دعا کرنا شروع کی اسی وقت تیرے لیے میسج بھیج دیا تھا، لیکن میں تیرے تک میسج اس لیے نہیں لے کر آ سکا کیونکہ ادر نیگیٹو فورسز نے مجھے روکا ہوا تھا. ادر نیگیٹو فورسز نے مجھے روکا ہوا تھا. آپ یہاں سے انڈرسٹینڈ کریں کہ فیئر، خوف بھی ایک نیگیٹو فورس ہے جو آپ کو خدا پر، خدا کے کلام پر یقین رکھنے سے روکے گی. اگر آپ فیئر کو معمولی چیز سمجھیں گے اور آپ سمجھیں گے جی کوئی بات نہیں، سب کو خوف آتا ہے، کوئی بات نہیں، اپنے خوف کو مینج کر رہا ہوں، تو آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں. خوف آپ کے ایمان میں ایک پتھر کی مانند ہے، آپ کے فلو میں ایک پتھر کی مانند ہے. اگر ایک پائپ میں پتھر پھنس جائے اور آپ پیچھے سے ٹیپ کھول دیں تو پانی اس پائپ میں آ رہا ہے، لیکن پتھر کی وجہ سے وہ پانی فلو نہیں کر سکتا. فیئر آپ کی زندگی میں اس طرح رکاوٹ کر سکتا ہے. تبھی آپ کو یاد ہو کہ جب یائر کی بیٹی بیمار ہے تو اس کو پہلی خبر آ جاتی ہے کہ مالک کو تکلیف نہ دے کیونکہ تیری بیٹی مر چکی ہے.
اور اگر ہم اس کو ڈفرینٹ انجیل کے اس میں پڑھیں، پرسپیکٹو میں پڑھیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح اس کو کہتا ہے کہ اس پہ دھیان نہ دے، بلکہ کس پہ دھیان دے؟ جو میں تجھے کہتا ہوں تو خوف نہ کر. اس کو وہ ڈرنے سے منع کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے ہراسا نہ ہو، خوف نہ کر، کیونکہ خدا کو پتا ہے the moment وہ خوف کرے گا، اس کا خدا پر جو ایمان تھا کہ خدا اس کی بیٹی کو شفا دے سکتا ہے، وہ ہٹ جائے گا. آج آپ کی سچویشن، آپ کی پرابلم کچھ بھی ہو سکتی ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کیا خدا کے نزدیک کوئی بات ناممکن ہے؟ اگر خدا کے نزدیک کوئی بات ناممکن ہے تو آپ اس چیز کو پریکٹس کریں اور اگر آپ خود سے حل کر سکیں تو کریں. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اگر کوئی چیز خدا کے لیے ناممکن ہے تو وہ آپ کے لیے تو میں کچھ کہنے نہیں چاہتی، آپ تو اس کو سوچ بھی نہیں سکتے کرنے کی. لیکن اگر کوئی چیز خدا کے لیے ممکن ہے اور آپ کے لیے ناممکن ہے تو بجائے کہ آپ وہ کریں جو دنیا کرتی آ رہی ہے، آپ کیوں نہ خدا کو ریچ آؤٹ کریں اور خدا سے پوچھیں کہ خدا مجھے اس سچویشن میں کیا کرنا ہے. کبھی کبھی آپ ایسا شو کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ خدا کے کلام کو سن رہے ہیں، آپ کے پاس خدا کے کلام کا نالج ہے، آپ کے پاس خدا کے کلام کا نالج ہو سکتا ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ خدا کے کلام کو آپ کو انٹیک لینا پڑتا ہے، اندر لے کے جانا پڑتا ہے، تب یہ لائف چینجنگ بنتا ہے. جیسے وہ کہتا ہے میرے ساتھ نکالیں پہلا یوحنا، بولا میرے ساتھ نکالیں پہلا یوحنا کا خط، اس کا 2 باب اس کی 5 آیت. یوحنا کا پہلا خط، اس کا 2 باب اس کی 5 آیت. غور سے سنیں، کیونکہ اس وقت آپ کی سچویشن میں کوئی مسئلہ نہیں سوائے آپ کے خوف کی، اور آپ نے اپنی ایک معمولی سی سچویشن کو بہت بڑا بنا لیا ہے. آپ نے اس کو اپنی زندگی کا پہاڑ بنا لیا ہے کہ اگر یہ نہ ہوا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. کبھی کبھی ہم اپنی بہت معمولی سے مسئلوں کو اتنا بڑا مسئلہ بنا لیتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ اگر یہ نہ ہوا تو پتہ نہیں کیا ہوگا، کیونکہ ہم سوسائٹی میں اٹھتے بیٹھتے ہیں اور ہمیں سوسائٹی کو جواب دینا بڑا پسند ہے. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں اگر آج آپ کو نقصان ہوگا تو سوسائٹی نے آ کے اس نقصان کو نہیں بھرنا ہے. اگر آج آپ کی بیٹی کسی سے ہیسٹی ہو کے شادی کر لیتی ہے تو سوسائٹی نے آ کے آپ کی بیٹی کا دوبارہ گھر نہیں بسانا. اگر آج آپ کی بیٹی کسی رانگ پرسن کو پسند کر لیتی ہے تو سوسائٹی نے آ کے، بیٹا بھی اگر کوئی لڑکی غلط لے آتا ہے تو آپ کی سوسائٹی نے اس وقت آپ کے مسئلے آ کے سولو نہیں کرنے. اگر آج آپ کا بچہ ایجوکیشن کیونکہ اس کی سپلائی نہیں ہو رہی اور آپ اس کو بہت پریشر کر رہے فائنینسز کا، اگر وہ غلط راستے پر چلا جاتا ہے تو سوسائٹی نے آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کا بچہ واپس نہیں لا سکتی سوسائٹی. تو آپ سوسائٹی کی کیوں سن رہے جب سوسائٹی آپ کو کچھ کھانے کے لیے نہیں دے رہی؟ سوسائٹی آپ کو کیا صرف یہ لوگوں کے اٹھنا بیٹھنا؟ کیونکہ کبھی کبھی ہمیں لگتا ہے کہ ہم شیم میں سے گزر رہے ہیں جب ہم سے کوئی بار بار پوچھے گا. اور مزے کی بات ہے ہم لوگوں کے سامنے یہ بھی کہہ رہتے ہیں کہ ہمارا ایمان خدا پر ہے، کہ ہم اس مسئلے کو خدا کے سامنے ہم نے رکھا ہوا ہے، لیکن پھر تھوڑی ہی دیر بعد جب وہ مہمان اٹھ کے جاتے ہیں تو ہم پھر اس بات کو ڈسکس کرنے لگ جاتے ہیں. اگر آپ کا ایمان خدا پر ہو تو آپ کبھی بھی اس میٹر کو ڈسکس نہ کریں. جو چیز آپ کو اپنے خدا کے ہاتھ میں دے دی ہے آپ اس کی فکر نہیں کرتے، آپ صرف اسی بات کی فکر کر رہے ہیں جو آپ نے خدا کے ہاتھوں میں نہیں دی. اپنی زندگیوں میں غور کریں جلدی سے جا کے کہ اس وقت آپ کا سب سے بڑی سوچ کون سی ہے اور کون سی سوچ ہے جو آپ کو اس وقت کھا رہی ہے. آپ برا فیل کرتے ہو سوچ کو سوچ کے، یا کون سی ایسی سوچ ہے جو مسلسل آپ کے سر میں گھومتی رہتی ہے آپ کے خیالات میں گھومتی رہتی ہے؟ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں وہ آپ کے خوف کی سوچ ہے. اور اگر آپ اس سوچ کو قابو نہیں کر رہے اور آپ کہہ رہے کہ ہم نے جی خدا پر فکر چھوڑی ہوئی ہے، تو آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، کیونکہ آپ نے خدا پر فکر نہیں چھوڑی ہوئی. کیونکہ اگر آپ نے خدا پر فکر چھوڑی ہو تو آپ خود فکر نہیں کریں. خدا کے کلام میں لکھا ہے پطرس کے خط میں کہ اپنی ساری فکر اس کو دے دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے. ساری فکر، یہ نہیں کہ بیٹے کی فکر اپنے پاس رکھ لی باقی ساری خدا کو دے دی، پیسے کی فکر اپنے پاس رکھ لی باقی ساری خدا کو دے دی، اپنی صحت کی فکر اپنے پاس رکھ لی اور باقی ساری خدا کو دے دی. نو، اپنی ساری فکریں، آپ کی فکریں ایک بھی ہو سکتی ہیں، آپ کی فکریں 1000 بھی ہو سکتی ہیں، لیکن آپ نے اپنی ساری کی ساری فکر خدا کو دے دیں اور پھر خدا آپ کی زندگی میں کام کرے گا. خدا وہ کوئی بھی چیز کو درست نہیں کر سکتا
جو آپ خود اپنے طریقے سے درست کرنا چاہ رہے ہیں. اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں خدا ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے جو سچائی سے واقف ہو کر جھکتے ہیں اور کلام کو قبول کرتے ہیں. 4 طرح کی تمثیل میں زمین بتائی گئی ہے. کہتا ہے کچھ راہ کے کنارے، کچھ پتھریلی زمین پر، کچھ جھاڑیوں میں اور کچھ اچھی زمین پر. خدا کے لیے وہ شخص امپورٹنٹ ہے، وہ شخص ویلیوبل ہے جو اچھی زمین والا ہے، جس کا دل اس کے کلام کو خوشی سے قبول کرنے کے بعد اس کو اپنے اندر بھی رکھتا ہے، نہ کہ اس کے پاس جگہ ہی نہیں کلام کو رکھنے کی. کیونکہ بائبل ایسے شخص کو بتاتی ہے جو جھاڑیوں میں کا اور جو پتھری سے ملے کہ لوگ خوشی سے تو قبول کریں، لیکن جیسے ہی ان پر کوئی آزمائش آتی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ کلام شیطان آتا ہے اور ان کے اندر سے کلام نکال کر خدا ان کے اندر سے کلام نکال کے شیطان ان کے اندر سے کلام نکال کر لے جاتا ہے. ایک سیکنڈ. تو فکر اب میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں میرے پیارے بہن بھائیوں، 2022 کو اسی طرح ویسٹ نہ کر دیں فکر کر کے، کیونکہ کلام کہتا ہے تو فکر کر کے اپنا ایک بال بھی سفید سے کالا یا کالے سے سفید نہیں کر سکتا، تو فکر کر کے اپنی زندگی میں ایک دن بھی نہیں بڑھا سکتا. اگر آپ کی حیثیت اس قدر بھی نہیں ہے کہ آپ فکر کر کے یہ چیز چینج کر سکیں، تو آپ بڑے بڑے مسئلوں کو اپنی زندگی کے کیوں اپنے ہاتھوں میں لیے بیٹھے ہیں؟ آپ کی راتوں کی نیند بحال ہو جائے گی the moment آپ اپنی فکر خدا کو دے دیں گے. آپ کے دل میں فکر اس لیے ہے، شاید آپ کے دل میں اتنی فکر بھی نہ ہو اگر آپ سے لوگ آس پاس کے پوچھنے والے نہ. اگر آپ کی ایجوکیشن صحیح نہیں چل رہی، 10 لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور کہیں گے پڑھائی کیسے چل رہی ہے، آگے کیا کرنا ہے. لوگ آپ سے ایسے پوچھیں گے آگے کیا کرنا ہے، آگے کیا کرنا ہے. آگے آپ نے وہ کرنا ہے جو خدا آپ سے کرنے کو کہے گا، اور تب تک آپ نے نیکسٹ ایکشن نہیں لینا جب تک آپ خدا کو واضح طریقے سے سن نہ لیں کہ خدا آپ کو کیا کرنے کو کہہ رہا ہے. اس کے لیے کیا ہوگا، آپ لوگوں کے سامنے برے بنیں گے، لوگ شاید آپ کو ڈھیٹ بھی کہیں گے، لیکن کوئی بات نہیں. 2-4 لوگ اگر آپ سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ اپنی زندگی میں خدا کے پلان کو تو پورا کر لیں گے. مجھے اس بات کی کبھی پرواہ نہیں کہ میں نے آدمیوں کو خوش کرنا ہے، کیونکہ آپ آدمیوں کو کبھی خوش نہیں کر سکتے، کیونکہ انسان کی نیچر ہے کہ اس کو وہ ہمیشہ انگریٹفل رہتا ہے. جب ہمارے یہاں پہ زیادہ سردی پڑتی ہے تو ہم کہتے ہیں اس سے بہتر تو گرمی ہے، جب ہمارے یہاں پہ زیادہ گرمیاں پڑتی ہیں تو ہم کہتے ہیں اس سے بہتر تو سردی ہے، جب ہمارے یہاں پہ باہر آتی ہے ہم ڈیزائر کرنا چاہتے ہیں کہ سر گرمیوں میں ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، پول میں جائیں گے یہ کریں گے. جب ہمارے پاس آٹم آتا ہے، یعنی کہ ہم انگریٹفل لوگ ہیں، ہم ہمیشہ ڈیزائر کرتے ہیں، ہم ایک چیز سے بور ہو جاتے ہیں، ہم نیو چیز کی طرف جانا چاہتے ہیں. اسی طرح ہم بھی لوگوں کی زندگی سے نہ خود انٹرسٹ ہونا چاہیے اور نہ ہی لوگوں کو ہماری زندگی سے انٹرسٹ ہونا چاہیے. آپ اس انٹرسٹ کو کیسے ریموو کر سکیں، اور یہ زیادہ تر کیا ہوتا ہے، فیئر کی وجہ سے ہوتا ہے. آپ کا خوف ہے اور شیطان آپ کو خوف دے رہا ہے کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچیں گے. میں کہتی ہوں لوگ آپ کے بارے میں کچھ، آپ نے ڈیسیژنز لوگوں کے پریشر میں آ کر لی ہیں. آج تک آپ نے ڈیسیژنز کس کے پریشر میں آ کے لی ہیں؟ لوگوں کے پریشرز میں آ کے لی. اور ان پریشرز کی وجہ سے ظاہری بات ہے، کیونکہ جب لوگ آپ کو مشورہ دیں گے تو لوگوں کی عقل خدا کی عقل تو نہیں نا، اور جو عقل خدا کی عقل نہیں ہے اس میں نقصان ہی ہے. لیکن اگر آپ خدا کی عقل پر جائیں گے تو خدا کہتا ہے یسایہ کی صحیفہ میں کہ میرے پلانز تمہارے پلانز نہیں، اور اس کے پلانز فار گریٹر ہیں. کہتا ہے میرے پلانز تمہاری بھلائی کے ہیں، تمہارے بیسٹ کے ہیں. اب میرے ساتھ پڑھتے ہیں ریفرنس. کہتا ہے بٹ whoso keep his word in him verily is the love of God perfected. سن لیجئے، یہ ورڈ میں نے perfected آپ کے ساتھ پڑھنا تھا. کہتا ہے but whoso keep his word in him verily is the love of God perfected. Hereby know we that we are in him. اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں، آپ 40 سال سے انجیل کو جانتے ہیں، آپ 50 سال سے انجیل کو جانتے ہیں، آپ کا پورا خاندان انجیل کے بیک گراؤنڈ سے بلانگ کرتا ہے، اچھی بات ہے، مبارک ہو آپ کو اس بات کے لیے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں پرفیکٹ لو آپ کی زندگی میں سے تب نظر آئے گا جب آپ خدا کے انسٹرکشنز کو ماننا شروع کریں. فار ایگزامپل آپ کو بہت بڑی بیماری ہو جاتی ہے، آپ کے آس پاس کسی کو بیماری ہو جاتی ہے، اس کو سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ تو یہ کھا، تو وہ پی، تو اس طرح کر، تو اس طرح کر، یہ بیماری اس وجہ سے ہوئی ہے، یہ ہماری جینز میں ہے، کوئی بات نہیں، اس کا حل اس طرح ہو جائے گا، اتنی دوائیاں کھانی پڑیں گی. اس ٹائم اگر آپ کی پرسنل زندگی میں اس ٹائم آپ اس بات کو کیسے، کیا آپ ان لوگوں کی باتیں سن رہے ہیں، رپورٹ سن رہے ہیں ڈاکٹر کی، یا آپ
अपने आप को खुदा के कलाम पर, अपने दिल को ये बात समझा रहे हैं कि मैं खुदा के कलाम की सुनूंगी या सुनूंगा। मैं वो नहीं सुनूंगा जो मुझे बताया जा रहा है, बल्कि जो कलाम पर लिखा है मैं उस पर खड़ा होने की कोशिश करूंगा। इसको कहते हैं कि हुक्मों पर चलना। हम बता के समझते हैं हुक्मों पर चलना, फिजिकल एक्शन करने लग जाना। आप फिजिकल एक्शन कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये खुदावन यीशु मसीह का कॉल है कि जो तूने, अगर तूने सोच ही लिया तो तूने कर लिया। तो ये वाइस वर्सा है। इवन गुनाह में भी यही बात है और ईमान में भी यही बात है। जो तूने सोच लिया, तूने समझो कर लिया। अगर आपने ये सोच लिया है कि आपने सिर्फ खुदा के कलाम पर खड़ा होना है, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप वही फल काटने लग जाएंगे जो खुदा के कलाम के अकॉर्डिंग है। लेकिन अगर आपने ये सोचा ही नहीं कि आप तो खुदा के कलाम पर ही चलना है, आपके पास नॉलेज हो सकता है, आपको पता है खुदा आपकी सिचुएशन में क्या कर सकते हैं, खुदा एक दिन में आपकी सिचुएशन बदल सकते हैं, लेकिन क्या आप इस पर बिलीव कर रहे हैं? क्या आप स्टैंड कर रहे हैं? क्या आप वाकई खुदा को मौका दे रहे हैं कि वो आपकी सिचुएशन को तब्दील करे? या अभी भी आपको कॉल आ रही है लोगों की और आप अपने मैटर को हर तीसरे बंदे के साथ डिस्कस करें? मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब तक आप खुदा से सोल्यूशन ना सुन ले, अपने मैटर को डिस्कस करना बंद कर दें। अपने मैटर को सुनना डिस्कस कर दें जब तक आप खुदा के कलाम की बात को ना सुन लें। तो यहाँ पर लिखा है परफेक्ट लव क्या होता है? इससे कहता है, और अगर हम उसको उर्दू में देखें तो कहते हैं हाँ, जो कोई उसके कलाम पर अमल करे उसमें यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो गई है। हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं। और देखो, हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं। आप उसमें तब हैं जब जैसा उसका वर्ड कह रहा है आप वैसे चलने की डिसीजन लेने लगे हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको किसी बात की फिक्र है, आप कहते हैं जी ठीक है फिक्र मुझे है, लेकिन कलाम कहते हैं किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि अपनी सारी फिक्र उस पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है। तो अगर खुदा को मेरी फिक्र है तो फिर मुझे अपनी फिक्र खुद नहीं करनी है। अब क्या होगा? आपको एक बार ये आप फील करेंगे, आपके दिल में फिर खौफ आएगा, क्योंकि साथ वाला आके आपको फिर याद कराएगा कि आपकी जिंदगी में ये कमी है। अगर आप आज तक खुद कंप्लीट नहीं हुए तो फिर तो आपकी जिंदगी में कोई भी चीज आपको सेटिस्फाइड नहीं कर सकती। अगर यीशु मसीह और उसका सलीब का पैगाम आपको सुकून नहीं देता, आपको इत्मीनान नहीं देता, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ आपको दुनिया की कोई चीज इत्मीनान नहीं दे सकती। कोई भी चीज दुनिया के इत्मीनान नहीं दे सकती। आपको आपका शौहर इत्मीनान नहीं दे सकता, आपको आपकी बीवी इत्मीनान नहीं दे सकती, आपको आपके बच्चे इत्मीनान नहीं दे सकते, आपको आपके वालिदैन इत्मीनान नहीं दे सकते, आपको आपकी एजुकेशन इत्मीनान नहीं दे सकती, आपको आपकी बहुत दौलत इत्मीनान नहीं दे सकती, आपको आपकी अच्छी सेहत इत्मीनान नहीं दे सकती। कोई भी चीज आपको इत्मीनान नहीं दे सकती, क्योंकि वो कहता है खुदा का इत्मीनान जो समझ से बाहर है, जो खुदा की तरफ से इत्मीनान है वो समझ से बाहर है। वो इत्मीनान ऐसा है कि जब आप इवन मुश्किल में भी पड़े हुए हैं, वो इत्मीनान आपके दिल पर रूल और रेन करेगा। वो इत्मीनान होता है। ये इत्मीनान नहीं है कि आप हर कोई आ रहा है और उससे बात डिस्कस कर रहे हैं और आप समझ रहे हैं कि आप उस मसले से निकल जाएंगे। आपके ज्यादा डिस्कस करने से आप मसले से नहीं निकलेंगे, बल्कि जितना आप इस मसले के बारे में सोचेंगे, शैतान उतना आके आपके दिल में खौफ डालेगा। मैं सच बता रही हूँ, मैं अगर किसी भी चीज का मुझे खौफ हो, मैं उस चीज के बारे में बिल्कुल नहीं सोचती। ये मेरा तजर्बा है। और से क्या होता है कि मैंने देखा है कि खौफ मेरे पर इस हद तक काबू नहीं करता, मुझे कंट्रोल नहीं करता, मैं खौफ को भगाती हूँ। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, और तुम खुदा के ताबे हो जो शैतान का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। हम ये बात भी पढ़ चुके हैं खुदा के कलाम से कि खुदा ने हमें दहशत की रूह नहीं दी, बल्कि पावर यानी कि कुदरत की, मोहब्बत की और साउंड माइंड की रूह दी हुई। अब जैसी दहशत आप पर आई किसी भी चीज को लेकर, आपने क्या किया? आपको ये रिमाइंड होना चाहिए कि ये चीज खुदा की तरफ से नहीं है और मैंने इससे फाइट बैक करना है, बजाय कि मैं इस चीज को एंटरटेन करूं, मैं इस चीज को वैल्यू दूं, मैं इस चीज को डिस्कस करूं। जितना आप अपने मैटर को, अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे, आप सिर्फ अपने मैटर की जो दलदल है उसमें फंसते जाएंगे। तो यहाँ पर लिखा है कि यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो जब आप उसकी इंस्ट्रक्शन सुन रहे। अगर आपको कोई बीमारी होगी, आप कह रहे हैं उसी के मार खाने से मैंने शिफा पाई,
कलाम ये कह रहा है कि मैं शिफा पा चुकी हूँ, सिम्टम्स और डॉक्टर की रिपोर्ट ये कह रही है कि मैं शिफा नहीं पाई। अब ये आपके पास चॉइस है। खुदा के कलाम में ये भी लिखा है कि मैं जिंदगी और मौत तुम्हारे सामने रखता हूँ, अब तुम्हारे हाथ में कि तुमने क्या चूज करना है। बल्कि वो कहता है क्या चूज करो, लाइफ चूज करो। और लाइफ क्या है? लाइफ खुदा का कलाम है। खुदा का कलाम क्या है? खुदावंद यीशु मसीह अपने बारे में क्या कहते हैं? खुदावंद यीशु मसीह अपने बारे में कहता है कि मैं राह, हक और जिंदगी हूं। आई एम द वे, आई एम द लाइफ, आई एम द ट्रूथ। खुदावंद यीशु मसीह जिंदगी है। अगर खुदावंद यीशु मसीह जिंदगी है तो यूहन्ना के इंजील में लिखा है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुद खुदा था। तो खुदावंद यीशु मसीह कलाम है। और अगर खुदावंद यीशु मसीह कलाम है तो खुदावंद यीशु मसीह जिंदगी है, यानी कि लाइफ है। और आपने क्या चीज चूज करनी है? आपने लाइफ को चूज करना है। कि आप पर डिपेंड करता है कि जब जब आप अपने दिल के खौफ को हटा कर, रेजिस्ट करके आप खुदा के कलाम को चूज करेंगे, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप लाइफ को चूज करेंगे। दुनियावी तौर पे आपको लगेगा कि खुदा का कलाम किस तरह लाइफ हो सकता है। मैं आपको बताना चाहती हूँ, कोई भी चीज जो कलाम से बाहर है वो डेथ है। कोई भी चीज जो खुदा के कलाम से बाहर है वो क्या है जी? बोले, डेथ है। लेकिन अगर कोई चीज कलाम है तो वो जिंदगी है। अगर कोई चीज कलाम है तो वो जिंदगी है। अब आप जिंदगी किस में ढूंढ रहे हैं? आप जिंदगी अपने मशवरे में, अपनी खुराक में, अपने टोटकों में, अपने पैसे में, अपने रिश्तेदारों में, टेलीविजन में, यूट्यूब पे, गूगल पे जिंदगी ढूंढ रहे हैं। आप सारी जिंदगी ढूंढते रहे, आप नहीं जिंदगी को पा सकेंगे, क्योंकि जिंदगी सिर्फ खुदा का कलाम है। तभी तो खुदा के कलाम में मैंने इब्तिदा में बताया था, मेरा मतलब है प्रोग्राम के स्टार्ट में मैंने बताया था कि खुदा का कलाम क्या है। खुदा कहता है, खुदा यीशु मसीह कहता है कि इंसान सिर्फ रोटी से नहीं जीता रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। आपकी फिजिकल बॉडी को फ्यूल देने के लिए ठीक रखना होता है। आप 3 टाइम का खाना खा रहे कि नहीं खा रहे? आप सब खा रहे, मैं भी खाती हूँ 3 टाइम का खाना। क्यों? क्योंकि हमारी फिजिकल बॉडी को फ्यूल चाहिए। इसी तरह शैतान आपको खौफ दे रहा है, मुसलसल खौफ दे रहा है मुसलसल। और आपको ये खौफ देना चाहता है, वो चाहता ही नहीं है कि आपका कलाम के ऊपर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब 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 आप खुदा के कलाम को चूज करेंगे, तब तब और तब आप जिंदगी में चलना शुरू हो जाएंगे। जब आप बीज बोते हैं तो उस वक्त बीज डेड होता है, ऐसा ही है। जब आप बीज बोते हैं तो उस वक्त वो डेड होता है, मुर्दा सा होता है। वही बीज अगर आपकी शेल्फ पे पड़ा रहेगा तो वो कुछ भी फायदा नहीं करेगा। शेल्फ पे पड़ा पड़ा बीज खुद नहीं उगेगा। लेकिन जब आप उसको बो देते हैं तो क्या होता है? उसके अंदर से जिंदगी पैदा होने लग जाती है। उसके अंदर से क्या पैदा होने लग जाती है? जिंदगी पैदा होने लग जाती है। इसी तरह खुदा का कलाम भी वैसा ही एक बीज है जो दिखने में राई के दाने के बराबर लगता है। दिखने में आपको लगता होगा कि खुदा के कलाम के वसीला से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती, लेकिन आपको दिखता रहे। मैं तो हमेशा एक बात याद रखती हूँ कि जब मेरे आसपास बड़े ही बेतकादी लोग बैठे हो, अब उनके मुंह पे तो नहीं कह सकते कि आपका तो कोई तकाद नहीं है, लेकिन अपने दिल को एक बात समझा देती हूँ कि अगर बाज बेवफा निकले तो क्या? इसका हरगिज ये मतलब नहीं। रोमियो के खत उसके 3 बाब में उसके 3 और 4 आयत में लिखा है कि अगर बाज ने खुदा के कलाम पर यकीन नहीं किया और उनकी जिंदगी में खुदा के कलाम के वो रिजल्ट्स नहीं आए, तो इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि हमारी जिंदगी में भी रिजल्ट्स नहीं आएंगे। क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि तेरे आस पास 1000 और तेरे दाहिने हाथ की तरफ 10,000 गिर जाएंगे, लेकिन वो तेरे नजदीक ना आएंगे। और ये बार बार इस वर्ड्स को पढ़ने का मकसद ये है कि ज़बूर 91 में लिखा हुआ है कि तू चाहे किसी भी प्रॉब्लम में है, 1000 लोगों के साथ वो मसला हो सकता है, 10,000 लोगों के साथ मसला हो सकता है, लेकिन अगर तूने डिसाइड कर लिया कि तू खुदा के कलाम पर खड़ा रहेगा, तू जिंदगी में चलेगा, तो तेरे साथ डिफरेंट रिजल्ट्स होंगे। खुदा ईमानदारों को देख रहा है और खुदा का ऑटोमेटिकली खुदा का कलाम जो है वो आपकी जिंदगी में काम करने लग जाएगा। मैं आपको बताना चाहती हूँ, आप सबको ये बात याद होगी क्योंकि सब अब तो काफी अरसे से मेरे साथ कलाम में जुड़े हुए हैं और सबको खुदा का कलाम पता भी, समझ भी आने लग गया। तो क्या लिखा हुआ है खुदा के कलाम में? लिखा हुआ है कि
इब्राहिम ने क्या किया? इब्राहिम ने खुदा को कहा, ए खुदा अगर 50 रास पास मिले, अगर 40 मिले, अगर 10 मिले, अगर 5 मिले। तो आपने देखा खुदा ने उस मुल्क को तबाह नहीं किया, क्योंकि खुदा के रास्तबाज लोग वहां पर मौजूद थे। और जब तक लूत उस जगह को नहीं छोड़ता, तब तक सदूम और अमूरा तबाह नहीं होता। खुदा आपके साथ अगर प्रॉमिस किया है तो वो फेथफुल है। लेकिन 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 जो खौफ है वो खुदा के कलाम को, खुदा की जिंदगी को आपके अंदर से फ्लो नहीं करने देगा, क्योंकि जो खौफ है वो आपको माजूर बना देता है, मफलूज कर देता है, वो आपके आंखों को बंद कर देता है। आप देखते हुए भी नहीं देख पाते, आप सुनते हुए भी नहीं सुन पाते, क्योंकि आपका दिल खौफ ने जकड़ा होता है। और जब तक आपके दिल को खौफ ने जकड़ा हुआ है, कलाम का बीज नहीं काम करेगा, क्योंकि उस जमीन पर ऑलरेडी खौफ के बीज लगे हुए हैं। कलाम का बीज आप खुशी से कबूल करेंगे, लेकिन उसको जड़ पकड़ने के लिए जगह ही नहीं मिलेगी, क्योंकि ऑलरेडी आपके दिल में खौफ की इतनी जड़ें बैठी हुई हैं। और आपको उन जड़ों को काटना होगा। कैसे? खुदा के कलाम के साथ। बार बार खौफ अपना फल निकालेगा, लेकिन आपने याद रखना है, मैं तो ये हमेशा अपने आप को याद कराती हूँ कि गलतियों के खत उसके 5 बाब उसकी 16 और 17 में क्या लिखा है? कहता है जिस्म रूह के मुखालिफ है और रूह जिस्म के मुखालिफ है, और ये दोनों एक दूसरे के क्या है? एक दूसरे के अगेंस्ट है। और ये अगर आप रूह की सुनेंगे तो आप बदन के काम नहीं करेंगे, अगर बदन की सुनेंगे तो आप रूह के काम नहीं करेंगे। इस कदर ये ऑपोजिट काम कर रहे हैं। अगर आप अपनी 5 सेंसेस, आप अपने एहसास और जज्बात में चलेंगे, तो आप खुदा के पर्पस को और प्लान को अपनी जिंदगी में टोटली शट कर देंगे। बहुत से लोग हैं जो कलाम सारी जिंदगियों से सुन रहे हैं, लेकिन वो कलाम उनको आजाद नहीं कर रहा। अच्छी बात है, मान लेना, मुझे इस बात से कोई भी शर्म नहीं है। मैं आपको बताना चाहती हूँ, मेरे अंदर कोई खूबी नहीं होगी, लेकिन मेरे अंदर एक खूबी है कि जैसे ही खुदा मेरी करेक्शन करता है, मैं उस करेक्शन को मान लेती हूँ, और मैं मानती हूँ कि हाँ खुदा, यहाँ मैं गलत थी, यहाँ मैंने बेतकादी दिखाई, और यहाँ तूने मुझे ठीक बात सिखाई, मैं गलत रास्ते पे जाने लगी। और खुदा ऐसे लोगों को पसंद करता है। और खुदा के कलाम में एक लड़ लेके कि बगैर ईमान के उसको पसंद आना इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है। आप कुछ भी कर लें, आप चंदे दे दें, आप टाइट दे दें, आप सीट दे दें, आप बड़े से बड़े चर्च की मेंबरशिप ले लें, आप हर इतवार चर्च चले जाएं, मैं कहती हूँ चर्च को सफाई कर दें, आप चर्च के बड़े फंक्शंस में स्पॉन्सर कर दें, आप कुछ भी कर लें, लेकिन अगर आपका इत्तेकाद ही नहीं खुदा पर कि वो मौजूद है और अपने ताल्बों को बदला देता है, तो आपका ये सारे एक्शंस बेफायदा हैं। क्योंकि वो कहता है कि कामिल, हाँ, जो कोई उसके कलाम पर अमल करे उसमें यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो गई है, और हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं। आपके अंदर खुदा की मोहब्बत क्या? एक और हवाला देखते हैं यहाँ पे, जितने लोग आज में पहली दफा सुन रहे हैं उनके लिए। पहला यूहन्ना के 4 बाब उसके 18 में लिखा है, कहता है मोहब्बत में खौफ नहीं होता, बल्कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है। खुदा का जो परफेक्ट लव है वो आपके दिल में से फियर को भगा देगा। कामिल मोहब्बत एंटीडोट है फियर का, और आपको उसको इस्तेमाल करना होगा। आप फियर को किसी और तरीके से निकालने की कोशिश कर रहे, लेकिन इस तरह फियर कभी भी नहीं जाएगा, और फियर में लिएगी डिसीजन बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है आपका। बहुत सारे लोग अक्सर मैंने देखा है फियर में आते हैं और वो अपना काम ज्यादा खौफ की वजह से खराब कर लेते हैं। इतना उनका काम, उनकी सिचुएशन इतनी खराब नहीं होती जितना वो खौफ ज्यादा रह के अपनी सिचुएशन को खराब कर दे। मेरे साथ निकालें एक हवाला, हम देखते हैं खुदा के कलाम में से। आमीन। चलिए जी, मेरे साथ निकालें यूहन्ना का दूसरा खत और उसकी 4 से 6 आयत पे हम गौर करेंगे। यूहन्ना का दूसरा खत, उसकी 4 से 6 आयत पे हम गौर करेंगे। यूहन्ना का दूसरा खत, उसकी 4 से 6 आयत पढ़ लूं। अगर आप लोगों ने निकाल लिए तो मैं पढ़ना शुरू करती हूँ।
थम्स अप क्या में हो सकता है? गुर्बत का खौफ। रेफरेंस है यूहन्ना का दूसरा खत, उसकी 4 से 6 आयत, क्योंकि उसमें एक ही बाप है इसलिए मैं 4 से 6 आयत बोल रही हूँ, क्योंकि पहला ही बाप है, एक ही बाप है। यहाँ पे लिखा है, मैं बहुत खुश हुआ कि मैंने तेरे बाज लड़कों को उस हुक्म के मुताबिक जो हमें बाप की तरफ से मिला था हकीकत में चलते हुए पाया। इंग्लिश में लिखा हुआ है कि मैंने तेरे लड़कों को ट्रूथ पर चलते हुए पाया, यानी कि खुदा के कलाम पर चलते हुए पाया। अब ए बीबी, मैं तुझे कोई नया हुक्म नहीं बल्कि वही जो शुरू से हमारे पास है लिखता और तुझसे मिन्नत करके कहता हूँ कि आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें। और मोहब्बत ये है कि हम उसके हुक्मों पर चलें। ये वही हुक्म है जो तुमने शुरू से सुना है कि तुम्हें इस पर चलना चाहिए। मोहब्बत क्या है? कि हम उसके हुक्मों पर चलें। अगर आज आप अपनी जिंदगी से खौफ को निकालना चाहते हैं तो आपको खुदा की मोहब्बत में चलना है। आप खुदा की मोहब्बत में कैसे चल सकते हैं? उसके हुक्मों को मानकर। उसके हुक्म कैसे हैं? कहता है उसके हुक्म ग्रीवियस नहीं है, उसके हुक्म सख्त नहीं है। कहाँ पे लिखा है ये भला? ये यूहन्ना के पहला खत उसके 5 बाब उसकी 3 आयत में लिखा है कि खुदा के हुक्म सख्त नहीं है। उसके हुक्म क्या है? जब आप बीमार हैं तो उसका हुक्म यह है कि तुम उसी के मार खाने से तुम शिफा पा चुके हो। जब आप बेतकादी में चल रहे हैं तो उसका हुक्म यह है कि जो इतकाद रखता है उसके लिए सब कुछ मुमकिन है। अगर आप एक चीज के लिए मुसलसल दुआ करें तो उसका हुक्म तो ये है कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो ईमान रखो कि तुमको मिल गया है तो तुमको मिल जाएगा। अगर आप रोज एक ही बात खुदा से करें तो इट मीन्स आप समझ रहे हैं कि वो काम खुदा ने आप अभी तक नोटिस में नहीं रखा है। खुदा की तरफ से वो काम जारी हो चुका है 2000 साल पहले, लेकिन कौन सी चीज उसको रोक रही है? आप कामिल मोहब्बत में मूव नहीं कर रहे, क्योंकि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर करेगी, आपके पास दिलेरी आएगी। और दिलेरी क्या करते हैं? उसने कहा है खुदा के थ्रोन के पास दिलेरी के साथ आना है, दिलेरी के साथ आना है। और उसके बाद एक काम आपने करना है, कहता है लेबर टू एंटर हिज रेस्ट, उसके आराम में दाखिल होने के लिए आपने काम करना है। और काम क्या है उसके आराम में दाखिल होने के लिए? हम यही तो कंफ्यूज हो चुके हैं। हमने काम समझा है कि हमें वाकई कुछ खुदा के लिए कुछ करना है। आपको खुदा के लिए कुछ नहीं करना, क्योंकि खुदा का कलाम कहता है अगर तू कुछ कर सकता है तो एतकाद रख। अगर तू कुछ कर सकता है, अगर इस वक्त आप अपनी सिचुएशन को चेंज करने के लिए कुछ कर सकते हैं तो मैं आपको सिर्फ इनकरेज करूंगी, एक काम करें जो खुदा यीशु मसीह के आगे किया है, और वही काम मैं आप तक पहुंचा रही हूँ कि एतकाद रख। क्योंकि जो एतकाद रखता है उसके लिए सब कुछ मुमकिन है। आप बे औलाद हैं, खुदा आपको औलाद दे सकता है। आपके पास फाइनेंसेस नहीं है, खुदा आपके 1000 ऐसे जराए बना सकता है कि आपको फाइनेंसेस मिले। एलिया पे गौर करें, खुदा ने उसके लिए कौवों को हुक्म दे दिया कि उसको खाना खाना है। आप जंग की हालत में, खुदा आपके लिए सूरज को भी रोक सकता है। आप बियाबान में हैं, खुदा आपके लिए मन बरसा सकता है। आपके पास पीने का पानी नहीं है, खुदा पत्थर को तोड़ के उसमें से आपके लिए पानी सप्लाई कर सकता है। आपने समुद्र में से गुजरना है, खुदा बहरे कुल्ज़म की तरह उसके 2 हिस्से कर सकता है। आपको शिफा चाहिए, खुदा ने अपने बेटे खुदा यीशु मसीह को ऑलरेडी आपकी खातिर मार पड़वा दी ताकि आप शिफा पा जाए। आपको पैसा चाहिए, खुदा आपको कहता है कि मैं तुम्हारी तमाम जरूरतों को अपने जेब से यानी कि अपने अकाउंट से खुदा पूरा करेगा, रफा करेगा अपने सप्लाई से। आपको पार्टनर चाहिए, खुदा का कलाम कहता है कि अगर किसी के पास बीवी नहीं तो वो उसकी तलाश ना करे, और वाइस वर्सा शौहर के लिए कि अगर तेरे पास शौहर नहीं तो उसकी तलाश ना कर। क्योंकि तलाश करने का मतलब क्या है कि आपने अपनी फिक्र खुदा के हाथ में नहीं दी हुई। इसी तरह अगर आपको लगता है कि आप एक रिजेक्टेड पर्सनैलिटी है तो फिक्र ना करें, क्योंकि वो कहता है कि तेरी माँ जिसने तुझे दूध पिलाया वो भी तुझे छोड़ सकती है। तो अगर किसी और ने आपको रिजेक्ट कर दिया अपनी आपकी जिंदगी में तो क्या हो गया? कलाम तो ये भी कहता है कि जो माँ तुझे दूध पिलाती है वो भी तुझे छोड़ सकती है, तो उसके अलावा तो कोई रिलेशनशिप रहता ही नहीं। सिर्फ खौफ है जो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा, सिर्फ खौफ है जो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा। और वो खौफ क्या कर रहा है? आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं होने दे रहा खुदा के कलाम। लेकिन वो खौफ का मुकाबला खुदा आपके लिए नहीं करेगा,
کیونکہ حزقیل کو خدا نے بولا ہراساں نہ ہو. خدا نے یہ نہیں کہا میں تیرے لیے آ رہا ہوں اور میرا فرشتہ تیری مدد کرے گا تاکہ تو ہراساں نہ ہو. نو. خوف کا تعلق آپ کے دل سے ہے, فیتھ ایمان کا تعلق آپ کے دل سے ہے. اس لیے خدا نے ایمان رکھنا بھی آپ کو خود کہا ہے اور خوف نہ کرنے کی ڈیوٹی بھی آپ پر رکھی ہوئی ہے. اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں یہاں پہ کہتے ہیں, یہاں پہ لکھا ہے محبت یہ ہے کہ ہم اس کے حکموں پر چلیں. یہ وہی حکم ہے جو تم نے شروع سے سنا ہے کہ تمہیں اس پر چلنا چاہیے. اور حکم کیا ہے؟ میرے ساتھ نکالیں ذرا متی کی انجیل. حکم کیا ہے؟ 22 باب تھا. ہاں جی نکالے میرے ساتھ متی اس کا 22 باب, اس کی 34 آیت سے ہم پڑھنا شروع کریں گے. متی کی انجیل اس کا 22 باب اور اس کی 34 آیت سے ہم پڑھنا شروع کریں. ترقی کا خوف, ترقی کا خوف بھی آپ کے دل میں نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ آپ کی ترقی کسی کے طرف سے نہیں آنی, آپ کی ترقی خداوند کی طرف سے آنی. آپ جو کچھ کر رہے ہیں آپ خدا میں رہتے ہوئے کر رہے ہیں, اور دیکھیں آپ خدا آپ کو آزاد کرے گا. آپ کے فائنینسز, آپ قرضے میں, خدا نے آپ کا قرضہ معاف کرنا ہے, کسی نے معاف نہیں کرنا. خدا اس قرضے کو ریکارڈ سے ہی غائب کر سکتا ہے. میں ایک ٹیسٹیمنی سن چکی ہوں. ایک شخص ہے, اس نے وہ گاڑی خریدنے گیا اور اس پہ بڑا زیادہ قرضہ تھا. اس کے بڑے, اس کے جو بھی ہوتے ہیں امریکن بندہ تھا, اور اس کے بڑے کریڈٹ کارڈز تھے اور پتہ نہیں کیا تھا, سے ان کی بھی پیمنٹس نہیں کی ہوئی تھی, اور وہ بینک کے اکارڈنگ وہ بہت بڑا ڈیفالٹر تھا. لیکن کیا ہوا کہ جب وہ گاڑی خریدنے جاتا ہے, اس کو خدا نے کہا تو گاڑی خریدنے جا, میں تیرے قرضے جو بینک ریکارڈ ہے نا سارا وہ ریموو کر دوں گا. جب وہ وہاں جاتا ہے تو اس کے ریکارڈ میں 0 قرضہ آتا ہے کہ اس نے کبھی قرضہ لیا ہی نہیں. اور یہ بھی ریسنٹ گواہی ہے, وہ ہمارے چرچ کا نہیں ہے, وہ ایک امریکن چرچ کا بندہ ہے, لیکن اس کی گواہی چیک کریں. خدا آپ کے گناہ, آپ کے قرض بھی اس طرح معاف کر سکتے ہیں کہ وہ ریکارڈ میں شو بھی نہیں ہوں گے. اگر خدا اس کے لیے کر سکتا ہے, خدا آپ کے لیے کر سکتا ہے. اگر خدا پترس کو پانی پر چلا سکتا ہے تو خدا آپ کو بھی آپ کی مشکل سچویشن سے نکال سکتا ہے. خدا کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں. سارا جب خدا پر ہنسی تھی تو فرشتوں نے کیا پوچھا کہ یہ ہنسی کیوں ہے؟ کیا خدا کے لیے کوئی بھی چیز ناممکن ہے؟ آپ کیسے کریشن ہو کے کریٹر کے اگینسٹ کھڑے ہو سکتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کریٹر سے زیادہ انٹیلیجنٹ ہیں؟ یا تو آپ یہ سمجھتے ہیں, یا تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کریٹر آپ کی زندگی میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. لیکن دونوں صورتوں میں آپ اپنی زندگی میں ڈیتھ کو چوز کر لیں گے. اس کے بعد یہاں پہ لکھا ہے اور جب فریسیوں نے سنا کہ میں حکم کی بات کر دی, اور جب فریسیوں نے سنا کہ اس نے صدوقیوں کا منہ بند کر دیا تو وہ جمع ہو گئے, اور ان میں سے ایک عالم شرع نے آزمانے کے لیے اسے پوچھا اے استاد تو ریت میں کون سا حکم بڑا ہے؟ اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ. کتنی محبت رکھنی جی؟ اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری عقل سے محبت رکھ. بڑا اور پہلا حکم یہی ہے. کہتا ہے اور دوسرا اس کی مانند یہ ہے. دوسرا بھی کس کی طرح؟ اسی کی طرح. پہلا حکم کیا تھا؟ خدا سے محبت رکھنا. اور خدا کی محبت کیا ہے؟ کہ ہم اس کے حکموں کو مانیں. اور اس کے حکم کیا ہے؟ سخت نہیں. اس کے حکم, وہ جو 600 پلس حکم ہے پرانے عہد نامے میں, وہ ان حکموں کی بات نہیں کر رہا, وہ انسٹرکشن سننے کی بات کر رہا ہے. کیا آپ نے تہیہ کیا ہے کہ آپ نئے عہد میں چلتے ہوئے خدا کی انجیل پر ایمان لائیں گے, اس خوشخبری پہ جو خدا یسوع مسیح نے آپ کے لیے کیا؟ اگر میں نے بولا نا, اگر خداوند یسوع مسیح کا بڑا کام آپ کو سیٹسفائی نہیں کر سکتا نا, تو آپ کو کوئی چیز سیٹسفائی, آپ کبھی بھی سیٹل ڈاؤن نہیں کر سکتے, کبھی بھی کوئی چیز آپ کو خوشی نہیں دے گی. اور ایک اور بات, فیئر سے ریلیٹڈ مجھے ایک اور بات یاد آئی. کلام یہ بھی کہتا ہے کہ اگر تو زندگی میں اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے تو اپنے منہ کو بدی سے باز رکھ. کبھی کبھی ہم اتنی ایسے ورڈز بول رہے ہوتے ہیں جو دوسروں کے لیے بھی ہرٹنگ ہوتے ہیں, ہمارے لیے بھی ہرٹنگ ہوتے ہیں, اور ہم کانسٹنٹلی
اپنے دل سے وہ ورڈز نکالے جا رہے تھے، کیونکہ کہتا ہے جیسے تیرے دل کے اندیشے ہیں تو ویسا ہی ہے، اور آدمی کے زبان پر وہی آتا ہے جو اس کے دل میں بھرا ہے۔ آپ اپنے ورڈز کے تھرو بھی چیک کر سکتے ہیں کہ آپ خوف میں ہیں، کیا آپ پینک کر رہے ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں۔ آپ ایک طرف کہیں گے کہ ہاں میں خدا پر ایمان رکھتا ہوں، مجھے پتہ ہے یہ مسئلہ سالو ہو جائے گا، ایسا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن دوسرے ہی لمحے آپ کسی کو پھر کال لاتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا یہ کام کیسے ہوگا، مجھے بڑی فکر لگی ہوئی ہے، کوئی حل نکالا جائے۔ اور ایک اور بات، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اپنی مشکلوں سے نکلنے کے لیے جگہ چھوڑ دیتے ہیں۔ جگہ چھوڑ دینا حل نہیں ہے۔ اگر خدا نے اگر کلام آپ کو لگتا ہے کہ کلام آپ کے لیے پاکستان میں کام نہیں کر رہا، تو کلام آپ کے لیے امریکہ میں بھی کام نہیں کرے گا، کیونکہ آپ کا اعتقاد نہیں ہے۔ کلام اعتقاد سے کام کرتا ہے، پلیس سے کام نہیں کرتا، ٹائم سے کام نہیں کرتا، اور پرسن ٹو پرسن کام نہیں کرتا۔ کلام میں کلیئرلی لکھا ہے جو کوئی، اس کا مطلب ہے کوئی فقیر بھی ہو سکتا ہے، کوئی بادشاہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی مفلوج بھی ہو سکتا ہے، اور کوئی صحت مند بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایتھلیٹ بھی ہو سکتا ہے، اور کوئی ڈاکٹر بھی ہو سکتا ہے، کوئی ٹیچر بھی ہو سکتی ہے، کوئی پروسٹیٹیوٹ بھی ہو سکتا ہے، جو کوئی راہب فاشا، راہب کسبی غلط کام کر رہی ہے، لیکن جب ایمان لاتی ہے تو بچتی ہے کہ نہیں بچتی؟ کیا اس کی بچت میں اس نے شریعت کے سارے حکم مانے تھے؟ بتائیں مجھے۔ راہب کسبی اپنے مسئلے سے کیسے آزاد ہوتی ہے؟ سارے حکم مان کے نہیں، خدا کا خوف کر کے، اور اس کو بڑا اپنی زندگی میں گریٹر سمجھ کے، اور جیسے انسٹرکشنز اس کو یشوع دے رہے ہیں وہ پوری کر کے۔ خدا آپ سے اس وقت بھی بات کر رہا ہے، اور سب سے پہلی بات جو خدا کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ لوگوں کی آوازوں کو سننا بند کر دیں۔ لوگ آپ کو کچھ بھی کہتے ہیں، لوگ آپ کو ڈھیٹ کہیں، ریجیڈ کہیں، بدتمیز کہیں، بدتمیزی آپ نے کرنی نہیں ہے۔ کبھی کبھی جب ہم لوگوں کے مشورے سے اگری نہیں کر رہے تھے تو وہ سمجھتے ہیں ہم بدتمیز ہو رہے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں۔ یہ ٹائٹل بیٹر ایز کمپیئر ٹو ساری زندگی آپ پرابلم میں رہے، لیکن میں نے آپ کو یہ نہیں بولا کہ آپ بدتمیزی کریں، کیونکہ خدا کا کلام رومیوز کے 12 باب اس کی 21 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ ڈو ناٹ بی اوورکم بائی دا ایول، کہ بدی کی عوض بدی نہ کرو، بلکہ بدی کی عوض آپ نے کیا کرنا ہے؟ اچھا کرنا ہے۔ یہ خدا کا کلام سکھا رہا ہے، جو آپ سے جتنی بدی کہہ رہا ہے آپ اسے اتنا اچھا کرو۔ خدا آپ اسے سیپریٹ ہو جو اگر ممکن ہے، اگر آپ سیپریٹ نہیں ہو سکتے تو پھر اچھا کر کے دیکھو، کیونکہ جو بیج آپ بو گے آپ وہی کاٹو گے۔ فکر کی بیج بو گے فکر کاٹو گے، دکھ کی بیج بو گے دکھ کاٹو گے، کلام کی بیج بو گے کون سے پھل کاٹو گے؟ روح کے پھل کیا ہیں؟ کہتا ہے محبت، حلیم، پرہیزگاری، ایمان، اور اینڈ سو آن، میکنس، جینٹلنس، فیتھفulness۔ آپ کون سے پھل کاٹتے ہیں؟ تو یہاں پہ کیا کہتا ہے؟ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے خدا سے محبت رکھ۔ کیا آپ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے خدا کی، آپ کی عقل، آپ کا دل اور آپ کے پورے خیالات خدا کے کلام میں سبمسو ہیں، یا آپ اپنے آپ کو صرف دھوکہ دے رہے ہیں اور آپ وہ شخص بن رہے ہیں جو شیشہ دیکھتا ہے اور تھوڑی ہی دیر بعد بھول جاتا ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح میں کون تھا؟ کیا وہ شخص بن رہے ہیں؟ کہتا ہے ایسا شخص اپنی سب باتوں میں کیا ہے؟ بے قیام۔ آپ ملینز آف پلانز بنا لیں، لیکن آپ ہر پلان میں فیل ہوں گے، کیونکہ آپ کا ہارٹ ایک پلان میں سیٹلڈ نہیں ہے۔ اور وہ کون سا پلان ہے؟ خدا کے پلان میں سیٹلڈ نہیں ہے۔ اگر آپ کا کام ہو بھی جائے گا تو آپ اس کام میں تکلیف کاٹیں گے۔ ہماری ایک جاننے والی ہے، ان کو یونائٹڈ اسٹیٹس جانے کا بہت شوق تھا، بہت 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 زیادہ شوق تھا۔ ان کے جوان بچے تھیں، اور وہ کیا کرتی تھی، وہ ہمارے گھر جب بھی آتی تھی وہ کہتی تھی میں نے باہر کے ملک جانا۔ ان کے ہسبینڈ اور ان کے درمیان سیپریشن ہوئی ہوئی تھی، اور وہ کہتی تھی میں نے باہر کے ملک جانا، میں نے باہر کے ملک جانا۔ خیر ایک دن کیا ہوا، فائنلی انہوں نے کسی کام کے سلسلہ میں ویزا لگا لیا ایک غلط آدمی کے ساتھ مل کے۔ غلط آدمی نے سینس کے ان کا کوئی فرینڈ ہی تھا۔ خیر اس آدمی نے جب وہ امریکہ پہنچتی ہے تو ان کو خوب تنگ کیا، ان کو بہت زیادہ تنگ کیا، اور اس عورت نے بہت سفرنگ کر دی امریکہ میں جا کے، اور وہ بھی اپنے بچوں کو بہت زیادہ پیسہ بھیجتی ہیں۔ ان کے بچے تو عیاشی کر رہے ہیں، لیکن ان کو پتہ نہیں کہ ان کی ماں اس امریکہ میں بھی جا کے بہت زیادہ بانڈیج میں ہے، فیئر میں ہے، اور بہت ساری ایسی ایکٹیویٹیز میں انوالوڈ ہے جس کی وجہ سے اس کا ایکسٹرا پیسے تو مل رہے ہیں، لیکن وہ خدا کو خوش کرنے والے پیسے نہیں ہیں، وہ غلط طریقے سے پیسے آ رہے ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے
क्या आपको लगता है कि आपका लैंड चेंज करने से आपकी सिचुएशन चेंज हो जाएगी? तो ये आपकी गलत फहमी है। हाँ, अगर आप में से कोई पाकिस्तान से बाहर जाना चाहता है, मैं आपको फुली इनकरेज करूंगी। अगर खुदा ने आपका रास्ता बनाया है तो आप जरूर जाएं। खुदा मुझे बाहर डिसीजन लेके जाना चाहेगा, मैं भी जाऊंगी। मैंने किसी को नहीं रोका बाहर के मुल्क जाने से। आप बाहर के मुल्क जाएं, खुदा आपको नई कंट्री में इस्तेमाल करना चाहता है, आप विजिट के लिए जाएं, आप परमानेंट जाएं, आप इमिग्रेशन पे जाएं, मुझे इस चीज से कोई इतराज नहीं है। लेकिन आपको बताना चाहती हूँ, अपने मसले के हल के तौर पे मत जाएं, इस तरह जाएं अगर खुदा आपको लेके जा रहे हैं। क्योंकि अगर खुदा आपको लेके जा रहा है तो आप आराम से जाएंगे, और वहां पर आप जाते ही सरफराजी को, फेवर को देखेंगे, ना कि आप कोई मुसीबत या तंगी काटेंगे। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, बाहर जाके अच्छी नौकरी मिल जाना कोई सक्सेस नहीं है। वो नौकरी आप यहाँ पे भी कर सकते हो। तो पाकिस्तान में नौकरानी कह रही हूँ, नौकरी करते तो बड़े शहनशाही माहौल होते हैं, फिर भी पाकिस्तान। सो ना मैं यहाँ पाकिस्तान को सपोर्ट करी, ना मैं किसी लैंड को सपोर्ट करी, मैं यहाँ पे खुदा के कलाम को प्रमोट करी, जो कि जिंदगी है। आप आज जो फैसला लेने लगे हैं, क्या वो फैसला आप अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी पूरी ताकत खुदा पर लगा कर ले रहे हैं और खुदा को इन्वॉल्व कर रहे हैं? क्या इस हद तक आपने खुदा को अपनी मुसीबत में इन्वॉल्व किया है या नहीं किया? अगर आज आपकी तालीम में रुकावट है, खुदा से दुआ करें। आपके घर वालों का रवैया आपसे अच्छा नहीं है, ईमान रखें, खुदा सब कुछ करने पे कादिर है। आपकी शादीशुदा रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स है, आपका स्पाउस आपको अंडरस्टैंड नहीं करता है, उसको खुदा के हाथों में दे। इज एनीथिंग टू हार्ड फॉर द लॉर्ड? आपके फाइनेंशियल मसले हैं, खुदा के हाथ में दे। आपके सर पे कर्जा है, खुदा के हाथ में दे। अपने हाथ में रख के आप चीजों को चेंज नहीं कर सकते हैं, ये बात डन डील है। ये बात लिख लें, पत्थर पर लकीर कर लें कि आप अपने हाथों में चीजें रख के चीजों को तब्दील नहीं कर सकते। मेरे साथ दोबारा से स्टार्ट करेंगे। खुदा आप सबको बरकत दे। अपना ख्याल रखिए। कीप वॉकिंग बाय फेथ।